मकान की हर बला हर बीमारी कैसे दूर करें। सिर्फ एक चिराग जला दीजिए, फिर उसके बाद में जो कमाल देखेंगे वो आप हैरत में हो जाएंगे। अगर आपके मकान में लोग बीमार रहते हैं या आपके मकान में तरह तरह की बीमारी आती जाती रहती है, कोई शख्स एक शख्स बीमारियों में मुब्तला रहता है, एक बीमारी जाती है दूसरी तैयार हो जाती है। ऐसी हालात में एक चिराग जला लीजिए, एक अमल छोटा सा कर लीजिए। एक ही बार आपको करना है अपने मकान में और इंशाअल्लाह तबारक व तआला हमेशा के लिए बलाएं और बीमारियां दूर हो जाएंगी। आपके सामने यही एक चिराग के बारे में आपके सामने पेश करने वाले हैं कि चिराग को कैसे जलाएंगे, किस तरकीब से अमल किया जाएगा और कौन सी आपको एक दुआ पढ़ना होगी। दुआ नहीं बल्कि दोस्तों आपके सामने एक छोटा सा नाम, अल्लाह तबारक व तआला का नाम, बबरकत वाला अज़मत वाला एक नाम सिर्फ पढ़ लेना है। उसके बाद में आपके लिए बहुत जल्दी शिफा मिलेगी। चिराग कैसे जलाना है, आपको सिर्फ चिराग में तेल डाल देना है, उसके बाद में उसी में एक लौंग का दाना डाल देना है। वही लौंग जो हम आप सब्जियों में इस्तेमाल करते हैं। चिराग के अंदर कैसे किया जाएगा, किस तरकीब से अमल किया जाएगा, किस वक्त किया जाएगा, ये तमाम बातें इस वीडियोस में आगे हम पेश करेंगे। उससे पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश है, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को हमारे सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी को दबा करके ऑल पे भी रख लीजिए। चलिए दोस्तों शुरुआत कर रहे हैं कैसे चिरागा किया जाएगा। सिर्फ एक चिराग आपको कैसे जलाना होगा। अगर आपके मकान में बीमारियां रहती हैं या एक शख्स या तमाम लोग बीमारियों में मुब्तला रहते हैं, ऐसी हालात में आपको एक चिराग को जला देना है और उस चिराग के जरिए से आपकी तमाम बलाएं दूर हो जाएंगी। अल्लाह का एक प्यारा सा बबरकत वाला अज़मत वाला नाम पढ़ के चिरागा जैसे ही करेंगे और दिन में नहीं बल्कि रात में आपको चिरागा जलाना है। कैसे जलाना है, आपको पहले तो एक दिया तलाश कर लेना है। मिट्टी का जो दिया होता है वो तलाश कर लेना है, बाज़ार में आसानी से मिल जाता है। मकान में लेके आना है और रात के सन्नाटे में आपको जलाना है। इशा की नमाज के बाद में आप किसी भी वक्त उस चिराग को जला सकते हैं। पहले ये सुन लीजिए कि आपको बिल्कुल घबराना नहीं है, परेशान आपको नहीं होना है, किसी बात की आपको टेंशन नहीं लेना है। अक्सर के लोग ये समझते हैं कि ऐसा ना हो कोई परेशानी हो जाए, कोई खौफ सामने आ जाए या कोई भूत जिन्नात सामने आ जाए। ऐसा हरगिज़ नहीं होने वाला है। आपको बहुत सुकून से जला के रख देना है, बाकी आपको रात में अपनी जगह पे आके सो जाना है। इंशाअल्लाह तबारक व तआला चिराग जलाएंगे, सुबह देखेंगे तो चिराग आपका बुझ चुका होगा और आपके मकान से जितनी बलाएं दूर होंगी वो तमाम बलाएं बीमारियां ख़त्म हो जाएंगी। करना क्या है, सबसे पहले तो आपको पाक साफ हो लेना है। नापाक हैं तो गुस्ल कर लीजिए, साथ में वज़ू भी बना लीजिए। उसके बाद में आप एक दिया को तलाश करेंगे, मिट्टी का जो दिया होता है उसको तलाश करेंगे और उसके बाद में एक रुई का लिफाफा आपको बनाना है। रुई लंबी करके बत्ती जिसको कहते हैं, बत्ती के टाइप का आपको बना लेना है। उसके बाद में जो कड़वा तेल होता है जिसको सब्जियों में डालते हैं, वो तेल दिया के अंदर डालना है और उसी तेल के अंदर आपको एक लौंग का दाना डालना है, सिर्फ एक डालना है। उसी दिया के अंदर डाल दीजिए। किस वक्त डालेंगे आप, इशा की नमाज के बाद में, जब आपके घर में तमाम लोग अपने अपने बिस्तर पे चले जाएं। उसके बाद में एक शख्स, घर का कोई भी शख्स, बालिग शख्स जो बालिग होना चाहिए, बालिग शख्स कोई भी शख्स ये चिराग आसानी से जला सकता है, चाहे लेडीज़ हो चाहे जेंट्स हो, कोई भी शख्स आसानी से जला सकता है। बाद नमाज इशा जैसे लोग अपने बिस्तर पे चले जाएं, बस जो शख्स जलाना चाहता है वो शख्स एक रूम में जाए, कमरे में जाए, मकान में अपने जाए। उस मकान में
آپ کو ایک جگہ اطمینان سے تلاش کرنی ہے کہ دیا کس جگہ پہ آپ کو جلانا ہے۔ وہ جگہ پہ آپ کو جلا کے رکھ دینا ہے۔ دھیان آپ کو اس چیز کا رکھنا ہے کہ جس جگہ پہ دیا جلائیں وہاں پہ کوئی نہیں سونا چاہیے۔ باہر سو لیں، دوسرے روم میں سو جائیں، باہر آنگن میں سو لیں یا کہیں بھی سو سکتے ہیں، لیکن اس روم میں نہ سوئیں۔ اگر آپ کا روم بڑا ہے تو کوئی چھوٹا سا روم دیکھ لیجئے، آپ اس جگہ پہ ہی جلا سکتے ہیں جس سے کہ آپ آسانی سے سو سکیں۔ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ مکان پورا ہال سا ہوتا ہے تو جلانے کا نہیں بنتا ہے، تو آپ کوئی ایسا کونا تلاش کر لیجئے جو تنہائی کی حالات میں رہنے والا ہو، جس کونے پہ کوئی آتا جاتا نہ ہو، ایسا ایک کونا تلاش کر لیجئے۔ آپ اس جگہ پہ آرام سے یہ چراغ جلا سکتے ہیں۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی ایک دن آپ چراغ جلائیں گے، جس دن آپ چراغ جلائیں گے اسی دن اگلی بار وہی دن، جیسے کہ آج سوموار کا دن ہے اور آج آپ نے عشاء کی نماز کے بعد میں چراغ کو جلانے کے بعد میں پھر اگلے سوموار کو، اگلے ہفتے میں جب بھی سوموار آئے گا، پیر کا دن آئے گا، اس پیر کے دن میں آپ کو پھر دوبارہ یہی کام کرنا ہے، یعنی چراغا جلانا ہے، اور وہی شخص جلائے جو پہلی بار جلا چکا ہے، وہی شخص اگلے سوموار کے لیے جلائے۔ اگر آپ سوموار کو نہیں، منگل کو کریں، بدھوار کو کریں، جمعرات کو کریں، جمعہ کے دن کریں، جس دن بھی آپ ایک دن کریں وہی اگلا دن آپ کو تلاش کرنا ہے، اگلے دن بھی اسی ترکیب سے وہی شخص اسی جگہ پہ چراغ دوبارہ سے اسی ترکیب سے آپ کو جلانا ہے، ایک لونگ ڈالنا ہے، بتی بنانا ہے اور دیا کو کونے پہ رکھ دینا ہے، جلتے رہنا ہے، آپ کو دوبارہ چھیڑنا نہیں ہے، جب تک جلے، جتنا 1 گھنٹے 2 گھنٹے 3 گھنٹے 4 گھنٹے یا صبح تک جلتا رہے تو جلتے رہنے دینا ہے، اس سے آپ کو دوبارہ چھیڑ چھاڑی بالکل بھی نہیں کرنا ہوگا۔ اگلے سوموار کو جلائیں گے، اگر آپ نے فرسٹ بار سوموار کو جلایا ہے تو اگلے پھر سوموار کو جلائیں گے، 2 بار کہنے کے بعد میں تیوارہ آپ کو پھر کہنا ہے، اگلی بار میں پھر آپ کو 1 بار اور جلانا ہے۔ ایسے ہی آپ کو مطلب کہنے کا یہ ہے کہ 3 بار چراغا جلانا ہے، ایک ہی دن ہونا چاہیے، ایک ہی وقت ہونا چاہیے اور ایک ہی شخص جلائے، وہی شخص دن آپ خود ڈسکس کریں کہ آپ کو کون سا دن مناسب رہے گا، کس دن آپ کر سکتے ہیں، کسی بھی دن آپ کر سکتے ہیں، لیکن وہی کنٹینیو آپ کو دن تلاش کرنا ہے۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی اس مکان سے تمام بیماریاں ختم ہوتی چلی جائیں گی، اور کوئی ایک شخص بیمار رہتا ہے، اللہ تبارک و تعالی بہت جلدی اس شخص کے لیے شفا یاب عطا فرمائے گا۔ تو آپ ایک بار اس عمل کو ضرور کیجیے اور اس ویڈیوز کو صدقہ جاریہ سمجھ کر آگے شیئر ضرور کیجیے، جس سے کہ جو شخص پریشان ہیں، بیمار حالات میں ہیں، ایسے شخص ایک بار اس عمل کو ضرور کر سکیں۔ اور دوستو ایک بات میں آپ کو اور بتا دوں، یہ عمل وہی شخص کرے جو اچھی ترکیب سے غسل کرنا آتا ہو، پاکی حاصل کرنا آتا ہو، جس سے اکثر کے لوگ آج کل انڈر ویئر میں نہانے کی کوشش کرتے ہیں، جس سے پاکی حاصل آپ کو نہیں ہو پاتی ہے۔ ایسا شخص یہ چراغ کو جلائے جو شخص پاک رہنا اچھی ترکیب سے جانتا ہے، جس کو غسل اچھی ترکیب سے آتا ہو، جس سے کہ غسل پاک صاف ہو کے کر سکے۔ ناپاکی کی حالات میں یہ عمل ہرگز نہیں کرنا ہے۔ چلیے دوستو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔